प्रोग्राम में वापस खुश आमदीद। अदलिया की रीस्ट्रक्चरिंग से मुतालिक 27वीं आइनी तरमीम के सम्राट मुसलसल कौम के सामने आ रहे हैं। आपको याद होगा कि ये तरमीम पिछले साल नवंबर में पार्लियामान से मंजूर कराई गई थी, तो 5 माह इसको हो गए हैं। जिस मकसद से जिस अंदाज में ये तरमीम पास हुई वो भी आहिस्ता आहिस्ता वाज़े होता गया है। मंगल को इस्लामाबाद में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में मज़ीद कुछ फैसले हुए जो बाज़ लोगों की नज़र में तवक्को के ऐन मुताबिक थे। इस इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 में से 3 फाजिल जजेस के तबादलों की अक्सरियत राय से मंजूरी दी गई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को लाहौर, जस्टिस बाबर सत्तार को पेशावर, जस्टिस समन रफत को कराची मुंतकिल कर दिया गया। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और खादिम सुमरो के तबादले भी मुतवक्के थे, लेकिन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इन दो के जो ट्रांसफर्स हैं उनकी सिफारिश आज के इजलास में वापस ले ली। तो अब हुकूमत के हामी कहते हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक आईनी इदारा है। हाई कोर्ट के जजेस के इस तरह से ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो है उसमें कोई कबाहत नहीं, लेकिन अपोजिशन के जो लोग हैं वो कहते हैं कि ये जो हुआ ये बदनीयती पर मबनी है। ट्रांसफ़र करने के लिए कोई कवायद ज़वाबित नहीं थे और बिला जवाज़ जो ट्रांसफ़र्स किए गए हैं ये जजेस को सज़ा देने के मुतरादिफ हैं। तो साकिब बशीर अदलिया के मामला पे रिपोर्टिंग करते हैं, इस वक्त हमें प्रोग्राम में कर रहे हैं। साकिब भाई, मेरी याददाश्त कभी कभी मेरा साथ नहीं देती, ज़रा ये याद दिलाएंगे कि हमें याद पड़ता है कुछ अरसा पहले इस्लामाबाद के कुछ जजेस ने खतूत लिखे थे चीफ जस्टिस को और इल्तिजा की थी कि हमारे काम में मुसलसल मुदाखलत होती है नदीदा कुव्वतों की तरफ से, इसका कोई इंतज़ाम किया जाए। तो ये जो जजेस हैं जिनको इधर उधर किया गया है, क्या ये उन्हीं में शामिल थे? जी बिल्कुल, ये तीनों जजेस उन 6 खत लिखने वाले जजेस में शामिल थे जिन्होंने 25 मार्च जो 2024 को खत लिखा था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के नाम। और उसी खत में उन्होंने जिक्र किया था कि हम 1 साल से कोशिश कर रहे हैं। एक केस था इमरान खान के खिलाफ, टेरियन वाइट केस, और उसमें इन्होंने इल्ज़ाम आयद किया था कि मुदाखलत हो रही है। और इसी दौरान एक जज जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी है, उनकी फैमिली के एक मेंबर लापता भी हुए, उसका जिक्र भी उस खत में था। जस्टिस जहांगीरी जो बरतरफ हो चुके डिग्री की वजह से, उन के घर से जो है वो कुछ कैमरे निकले थे, उनका जिक्र भी था। एक जस्टिस अरबाब जो अभी हाई कोर्ट में है, उन को बीपी जो है शूट कर गया था और एक अजीब सी कैफियत उनको उनके साथ हो रही थी, बार बार चीफ जस्टिस से मिल रहे थे। तो ये सारा एक मुदाखलत का जिक्र उस खत में मौजूद था। जैसे ये खत आया तो ये चीफ जस्टिस, उस वक्त के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा से भी मिले थे और उसी खत में उन्होंने जिक्र किया कि 2023 में वो जस्टिस उमर अता बंदियाल जब चीफ जस्टिस थे उनसे भी मिल चुके थे। और उसमें एक अजीबोगरीब किस्म की कैफियत बनी कि जब ये मोहसिन अख्तर कियानी के वो बैनोई के लापता होने का मामला लेकर बंदियाल साहब के पास गए, तो उन्होंने भी कहा कि उनकी भी कोई फैमिली मेंबर जो है, फैमिली मेंबर नहीं, उनके कोई करीबी जो है लापता है। तो बहरहाल ये चलता रहा मामला। और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो है, उन्होंने पहले तो कमीशन बनाने की बात की, वो नहीं बन सका। फिर जब ओपन कोर्ट में आज खुद नोटिस केस चला, तो उस केस में कुछ ऐसे पोर्ट्रे किया गया जैसे कि जो इल्जाम लगाने वाले जजेस हैं शायद कोई जुर्म इनसे ही हुआ है, और ये चाह रहे थे कि कोई ऐसा ज़ाब्ता अखलाक बनाया जाए कि अगर उनको कोई अप्रोच करता है तो वो वहां पे अपनी कंप्लेंट जो है वो दर्ज कराएं, बताएं जुडिशरी को और उनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो की जाए। लेकिन वो मामला सारा एक जो है वो मुखालफत, एक कन्फ्यूजन की शक्ल इख्तियार कर गया। और वो बड़ा दिलचस्प ये है इस मामला कि वो आज खुद नोटिस आज तक सुप्रीम कोर्ट में, यानी कि आप वफाकी आईनी अदालत में ज़ेर इल्तवा है, उस पर कुछ नहीं हुआ। लेकिन इस दौरान इन जजेस के खिलाफ, बाबर सत्तार, मोहसिन अख्तर कियानी के खिलाफ रेफरेंसेस भी दायर हुए, इनके खिलाफ सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा मुहिम भी चली, लेकिन उस पर कोई एक्शन हुकूमत की जानिब से कोई नहीं लिए गए। फिर 2025 फरवरी 2025 में 3 जजेस ट्रांसफर होकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट आते हैं। तो फरवरी 2025 से लेकर अब अप्रैल 2026 तक इन जजेस के पास जो केसेस हैं वो पॉलिटिकल केसेस नहीं लग रहे, पब्लिक इंपॉर्टेंस के केसेस नहीं लग रहे, मतलब ऐसे केसेस कि जो जिसमें गवर्नमेंट को कोई इशू हो सकता है, बल्कि कुछ के बेंचेस खत्म किए गए, कुछ केसेस जो इंपॉर्टेंट थे गवर्नमेंट के लिए वो निकाल लिए गए इनके बेंचेस से।
پھر جو جتنی ایڈمنسٹریشن کمیٹی ہے، ہائی کورٹ کی بہت پاورفل کمیٹی ہوتی ہے، اس کمیٹی سے ان ججز کو نکال دیا گیا. تو جو ثاقب ڈسٹرکٹ بھائی جوڈیشری کے اوپر تو جی یہ جو آپ بتا رہے ہیں اس سے کافی بات سمجھ میں بھی آ رہی ہے، لیکن اب دیکھیں کہنے والے کہیں گے کہ پارلیمان سے ایک ترمیم پاس ہوئی، آج جو کچھ ہوا سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں وہ عین آئین کے اسی ترمیم کے تحت ہوا. تو اب جو ہے ایک لگتا ہے کہ ایک آئینی حل نکال دیا. اگر ان لوگوں کو سے واقعی کوئی کہیں ناخوش تھا اور ان کو ہٹانا تھا تو جس طریقے سے ہٹایا گیا ہے وہ قانونی اور آئینی ہے. بالکل. میں اس حد تک اتفاق اس لیے کروں گا جو حکومتی سائڈ جو بات کر رہی ہے، کیونکہ یہ جو ٹرانسفرز ہیں ان میں دیکھیں تو اگر 11 ووٹ ان ججز کی ٹرانسفر کے حق میں پڑے ہیں تو 5 ڈائریکٹ جوڈیشری کے لوگ ہیں، اور چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت ہیں، 2 وفاقی آئینی عدالت کے ججز ہیں، 3 یہ، اور ایک چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے. اسی طرح پشاور اور سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ان کے ووٹ بھی ہیں. تو 5 ووٹ جوڈیشری کے اندر سے ہیں. تو حکومت کا کہنا بالکل حق میں جانب ہے کہ جوڈیشری اندر اگر خود جوڈیشری چلانے والے یہ فیصلہ کر رہے ہیں تو وہ اگر اس کے خلاف ہوں تو حکومت جو ہے وہ ٹرانسفر کر ہی نہیں سکتی. لیکن اس میں 3 چیزیں جو اور دلچسپ بنی کہ جو چیف جسٹس جو جسٹس عامر فاروق صاحب ہے وفاقی آئینی عدالت کے، یہ جو خط تھا جو آج بھی اس کا وفاقی آئینی عدالت میں اس کی آج خود نوٹس پینڈنگ ہے، یہ جسٹس عامر فاروق صاحب کو کے خلاف وہ خط تھا. اس میں لکھا گیا تھا کہ انہوں نے بر وقت ایکشنز نہیں لیے جو ہم نے بتائے، اور اس بنیاد پر ایک ریفرنس بھی ان کے خلاف دائر ہو گیا تھا. یہ بھی ان ججز کے خلاف انہوں نے ووٹ دیا آج. اسی طرح جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب ہیں، جب یہ ٹرانسفر ہو کے آئے تھے تو ان کے خلاف ایک ٹرانسفر والے معاملے کو لے کر وہ اس وقت آئینی بینچ میں گئے تھے. اب وفاقی آئینی عدالت میں آج بھی وہ کیس پینڈنگ ہے، لیکن یہ ایک کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا کیس بنتا ہے کہ یہ 2 ووٹ بھی ان ججز کے جب وہ خلاف پڑے ہیں. ایک اور بڑا جی عجیب کام ہوا ہے کہ کیونکہ آرٹیکل 200 میں قواعد و ضوابط نہیں ہے تو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے بابر ستار کے خلاف ووٹ دے دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بابر ستار ہمیں نہیں چاہیے، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ رہے ہیں جی ہم ٹرانسفر کر رہے ہیں، اور حکومت نے بھی اس کے حق میں ووٹ دیا، اکثریتی ووٹ بھی پڑ گئے. بالکل. تو یہ جو قواعد و ضوابط نہ ہونے کی وجہ سے ایک جسٹس بابر ستار کے لیے ایک عجیب سی کیفیت بنا دی گئی. یہ مطلب کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یار ہمیں بابر ستار صاحب نہیں چاہیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یار نہیں آپ کو چاہیے، نہیں چاہیے آپ اپنے لینا ہے. ایسا ہے. جی بہت خوب. جوڈیشل کمیشن نے اکثریتی فیصلہ کر دیا ہے. بہت مطلب کہ کام لیٹر سے شروع ہوا اور اب لیٹر آف دا لا تک آ گیا ہے. ایسا ہے. اور آپ دیکھتے ہیں اس کے امپلیکیشن اس کی یہ ہے کہ محسن کیانی صاحب جو ہیں وہ دوسرے سینئر ترین جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے. اب وہ لاہور جائیں گے تو وہ 12ویں نمبر پہ ہو جائیں گے وہاں پہ. تو بہت سارا اس میں ابھی آئی تھنک ہے گڑبڑ بھی ہے، لیکن بہرحال ایک فیصلہ ہو گیا ہے ایک آئینی ادارے کی طرف سے. ثاقب بشیر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. لیں گے ایک بریک اور پھر بات کریں گے. پنجاب میں نیا قانون پاس ہوا ہے 18 سال سے کم عمر شادی کے خلاف.